महबूब नबी करीम अलैहिस्सलाम के गुलाम तवज्जो का बैलेंस कायम रखिएगा। नूरी तालिब इल्म की हाज़िरी चल रही है। जिब्रील अमीन कहने लगे या रसूल अल्लाह आसमानों का सफ़र करना है। जिब्रील अमीन ने बुर्राक पेश किया। बुर्राक पेश करने के बाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुर्राक पर सवार हुए, पहले आसमान पर पहुँचे। पहले आसमान पर पहुँचने के बाद जिब्रील अमीन ने दरवाज़ा बजाया। दरवाज़ा बजाया, फरमाया अंदर से जवाब आता है मन अंता, तुम कौन हो? पूछा गया जिब्रील अमीन से कौन हो तुम? जिब्रील अमीन वो जिसका सिदरा बॉर्डर है, पहले आसमान पर चला जाए। फरिश्ते पूछे तू क्यों आया है? इसके अंदर कोई वजह है, इसके अंदर कोई वजह है। जिब्रील अमीन ने जब दरवाज़ा बजाया पहले आसमान का, अंदर से पूछा गया कौन हो तुम? कहने लगा मैं जिब्राइल हूँ। फरमाया क्यों आए हो? कहने लगा मोहम्मद मुस्तफ़ा को लेकर आया हूँ। कहने लगे मोहम्मद मुस्तफ़ा को लेकर आया हूँ। दरवाज़ा बंद था। अपने आका का नाम सुना जिब्रील अमीन ने। जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जिब्रील अमीन ने जब पहले आसमान वालों को पेश किया, मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा को लेकर आया हूँ। दरवाज़ा जिब्रील अमीन के आने पर बंद था। मोहम्मद मुस्तफ़ा का नाम सुना, जन्नत आसमान का दरवाज़ा खुल गया। मैंने कहा जब मुस्तफ़ा का नाम सुनने के बाद पहले आसमान का दरवाज़ा खुल सकता है, तो अपने आका का नाम लेने के बाद जन्नत का दरवाज़ा उम्मती के लिए क्यों नहीं खुल सकता? पहले आसमान का दरवाज़ा खुला, नाम लिया, मोहम्मद मुस्तफ़ा है, फरमाया ले आओ ना, फिर देर ना लगाओ, ले आओ। दूसरे आसमान पर गए, वहाँ पर भी ये सिलसिला रहा। छः के छः आसमान, 7 आसमान ये सिलसिला चलता रहा। हुजूर फरमाते हैं कि फिर जिब्राइल मुझे आगे लेकर चले, मुख्तसर बिल्कुल सिदरा पर पहुँचे जिब्रील अमीन के साथ। सरकार पहुँचे सिदरा पर, जिब्रील साथ हैं और हुजूर आगे जाना चाहते हैं। जिब्रील कहने लगे या रसूल अल्लाह आप जाएं, मैं यहाँ हूँ। फरमाया जिब्रील आगे चलो। फरमाया जिब्रील आगे चलो। सुने बाबा, हद यही थी हमारी, हद यही थी हमारी, हम ना आगे जाएं। हमारा हद है, हमारी हद यही है, हम आगे चलने की ताकत नहीं रखते। जिब्रील अमीन कहते लौ जाना तो अन मिलत तरक तू या रसूल अल्लाह, अगर एक पोरा चुन्ना बराबर भी आगे बढ़ूंगा ना या रसूल अल्लाह का, इतना बराबर भी आगे बढ़ूंगा। तो फरमाया रसूल अल्लाह ये जो नूरानी ताज है ना जिब्रील अमीन का, जिसको देखकर मेरे छोटे भी फख्र करते हैं मुझ पर। आका मेरा बॉर्डर बस ये सिदरा है, ये सिदरा मेरा बॉर्डर है, इससे आगे नहीं जा सकता। फरमाया जिब्रील क्यों नहीं जा सकते? आका मेरा बॉर्डर यही है, बस यही याद है, इससे आगे नहीं जा सकता। फरमाया जिब्रील चलो। फरमाया आका आगे जाऊंगा ना तो ये नूरानी जो पर है ना ये भी जल जाएंगे। अब यहाँ रोक दी। नूरी फरिश्ता, फरिश्तों का सरदार वो जिब्रील अमीन सिदरा पर रसूल अल्लाह को लेकर पहुँचे। तो सिदरा पर पहुँचने के बाद रसूल अल्लाह ने कहा जिब्रील आगे चलो। तो जिब्रील कहने लगे या रसूल अल्लाह मैं आगे नहीं जा सकता, मेरे पर जल जाएंगे, आप जाए। जिब्रील जानते हैं ये बात कि मेरी हद तो यही है, मुस्तफ़ा की हद आगे, मेरी हद ये है, मुस्तफ़ा आगे जाएंगे। जिब्रील कहते बस मैं यहाँ रुका। सरकार ने फरमाया जिब्रील तूने बड़ा अपना मकाम दिखाया है, हमें यहाँ भी ले गया, वहाँ भी ले गया, वहाँ भी ले गया, यहाँ भी ले गया, हमने तेरा सिदरा पर आकर मकाम देख लिया। हमें जुमला देने लगा हूँ ना, वो बड़ा खूबसूरत है। ये मस्जिद यहाँ से गूंजे और इस माइक की आवाज़ पहुँचे महल्ले में, ताकि पता चले आप जश्न मेराज सुनने के लिए आए हैं। अब जो मैं बात करने लगा हूँ, जिब्रील अमीन ने जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये कहा कि या रसूल अल्लाह आगे नहीं जा सकता, पर जल जाएंगे, तो सरकार ने फरमाया जिब्रील तुम्हारी हद ये है, तुम्हारा मकाम ये है, तुम यहीं तक हो। आका हाँ मैं यहीं तक, इससे आगे मेरी हद नहीं है, इससे आगे मैं नहीं जा सकता। अब सुनिए, रसूल अल्लाह ने फरमाया जिब्रील हमने तुम्हारा मकाम सिदर पर आकर देख लिया, अगर मुस्तफ़ा का मकाम देखना चाहते हो ना तो आगे चलो फिर हमारे साथ। अगर और मकाम हमारा देखना चाहते हो ना, अगर मोहम्मद का मकाम तू देखना चाहता है तो फरमाया जिब्रील फिर आजा हमारे साथ आगे। सोनिया हमारा मकाम, हमारी हद नहीं है, हमारी ताकत नहीं, हम नहीं जा सकते। रसूल अल्लाह की बारगाह के अंदर जिब्रील अमीन यहाँ अर्ज करते हैं, वहाँ बात ख़त्म हो जाती है, आका आगे चलते हैं, मुख्तसर बिल्कुल ख़त्म कर दिया। हुजूर फरमाते हैं मैं अल्लाह से बातें कर कर वापसी आया। हज़रत मूसा नबी अलैहिस्सलाम से मेरी मुलाकात हुई। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया या रसूलल्लाह आप होकर आए हैं? हाँ होकर आए। आका कोई तोहफ़ा मिला है? फरमाया हाँ मिला है ना। आका क्या तोहफ़ा मिला है? फरमाया आका हज़रत हुजूर फरमाते हैं कि मूसा मुझे तोहफ़ा जो है 50 नमाज़ों का अल्लाह ने मुझे तोहफ़ा अता फरमाया है। कितनी 50 नमाज़ों का तोहफ़ा अल्लाह ने मुझे अता फरमाया है।
حضرت موسیٰ نے جب یہ سنا تو حضرت موسیٰ کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھ سکتی، کم کرائیں۔ رسول اللہ نے فرمایا اچھا کم کراتے ہیں؟ جی ہاں کا کم کرائیں۔ حضور فرماتے ہیں ٹھیک ہے۔ میں چلا اپنے رب کے پاس، وہاں گیا، پہلی دفعہ پہنچا، رب نے فرمایا جاؤ میرے محبوب ہم نے 50 کی بجائے 45 کر دی۔ کتنی کر دی؟ 50 کی بجائے 45 کر دی۔ جا کر میں نے اللہ کی بارگاہ کے اندر عرض کیا، اللہ نے فرمایا کہ جاؤ موسیٰ جاؤ میرے محبوب ہم نے 45 کر دی، 45 سے 40 کر دی، 40 سے 35، 35 سے 30، 30 سے 25، 25 سے 20، 20 سے 15، 15۔ یا رسول اللہ کتنی ملی؟ فرمایا 5 دیے۔ فرمایا آقا آپ کی امت 5 بھی نہیں پڑھ سکتی۔ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام نے جب اللہ کے محبوب کی خدمت کے اندر عرض کیا نا تو حضور نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا کہ جاؤ میرے محبوب آپ کی امت اگر 5 پڑھے گی ہم 50 کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات پوری فرمائی۔ حضور فرماتے ہیں میں معراج سے سارے معاملات کر کے واپس آیا، میں کعبے کی جانب بیٹھا، ابو جہل گھومتا پھرتا دوڑتا ہوا وہ آیا، اور اس کی ایک ادا تھی، اس کی ایک حرکت تھی، یہ روزانہ صبح روزانہ ڈیلی حضور کو دیکھتا ڈھونڈتا، کوئی نہ کوئی سرکار آئے دن کوئی نہ کوئی نئی بات اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے۔ اب وہ جل پڑا سرکار کی خدمت کے اندر، وہ کہنے لگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج بتائیں آج کوئی نئی بات ہے؟ حضور نے خوشی سے فرمایا آج ہی تو نئی بات ہے۔ معراج کی رات جب واپس آئے نا تو ابو جہل آیا، وہ کہنے لگا محمد کوئی نئی بات ہے آپ کے پاس؟ کہنے لگے سرکار آج ہی تو نئی بات ہے، آج ہی تو سناتے ہیں ہم۔ حضور نے سنانا شروع کی، فرمایا کہ میں آج یہاں گیا وہاں گیا ایسے آیا۔ فرمایا اچھا ہو گیا؟ حضور نے فرمایا ہاں ہو گیا، دیکھ لیا۔ سرکار نے جب یہ عرض کیا ابو جہل دوڑتا ہوا، اس کے پیٹ میں کھلبلی مچی، عجیب بات ہے یار ایسی سی بات سننے میں آئی ہے۔ ابو جہل گھومتا پھرتا کسی کے بھی دروازے پر نہیں گیا، صدیق اکبر کے دروازے پر، اور جا کر ابو بکر صدیق کے دروازے پر جا کر کہنے لگا ابو بکر ذرا اتنا بتاؤ اگر کوئی شخص یہ بات کہے کہ وہ اتنے وقت میں یہاں سے وہاں سے ہو کر آ گئے ہیں تو تم مان لو گے؟ ابو بکر نے کہا بالکل نہیں مانیں گے۔ فرمایا پکے رہنا اس بات پر؟ کہنے لگا ہاں بالکل نہیں مانیں گے۔ ابو جہل نے کہا بات پکی ہے؟ اس نے کہا بات پکی ہے۔ ابو جہل کے جو چیلے تھے وہ پیچھے کھڑے تھے، انہوں نے کہا اب تو بابا بات پکی ہو چکی ہے، مہر ابو جہل کے کہنے پر ابو بکر صدیق نے مہر لگا دی، اب تو پریشانی کی بات نہیں ہے، لوہا گرم ہے، کام تمام کر دو، نام بتا دو۔ تو ابو جہل گیا ابو بکر صدیق کے پاس اور کہنے لگا یہ جو دعویٰ کیا ہے نا یہ تمہارے نبی محمد مصطفیٰ نے کیا ہے، یہ تمہارے نبی محمد مصطفیٰ نے کیا، عشق ہو تو ایسا۔ ابو بکر صدیق نے جب یہ سنا تو تاجر مدینہ کے پر فدا ہونے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً اپنے آقا کا نام سنتے ہی وجد کے اندر آ جاتے ہیں اور ابو جہل کے سامنے کہتے ہیں کہ جب تک تو نے نام نہیں بتایا تھا تب تک تم یہ کہتا تھا کہ نہیں نہیں نہیں۔ فرمایا اب مجھ سے سن، فرمایا ایک ہی ذات ہے جو محمد مصطفیٰ ہے۔ ابو جہل نے جب سرکار کا نام بتایا تو حضور سیدنا صدیق اکبر نے فوراً ابو جہل کی بات پر کہا کہ جیسا میرے مصطفیٰ نے کہا ہے نا سچ فرمایا ہے، جیسا میرے آقا نے کہا ہے سچ فرمایا ہے۔ یہ محبت ہے، اور جب ایسے محبت ہوتی ہے نا تو پھر خدا کی قسم امتی پھر دور نہیں رہتا، پھر امتی قبر کے اندر حضور کے اپنے سرہانے کے اندر ایسے عاشقوں کو سلایا کرتے ہیں۔